बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रब को ऊपर ना ढूंढो, जरा सी गर्दन नीचे कर, रब तुझे अपने दिल में मिलेगा। नसीहत करे लेकिन शर्मिंदा ना करे, क्योंकि मकसद दस्तक देना होता है, दरवाजा तोड़ना नहीं। इंशाअल्लाह आजमाए गए हो तो नवाजे भी जाओगे। खामोशी बेहतरीन हथियार है, खास तौर पर उस वक्त जब लोग आपसे चीखने की तवक्का करें। बहुत खामोशी से टूट गया वो मान जो तुम पर था। मैं तितलियों से डरने वाले लड़की थी, जमाने ने सांपों से लड़ना सिखा दिया मुझे। या अल्लाह दुआएं छीन लेने वाले गुनाहों से बचा। या अल्लाह उम्मीद पैदा करने वाली नेकी अता फरमा, आमीन। अच्छी बातें पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बातें करने की आदत खुद ब खुद बन जाती है। सच्चाई की सबसे सच्ची निशानी सादगी और वजाहत है। झूठ हमेशा पेचीदा होता है। अच्छे लोगों से अल्लाह बहुत इम्तिहान लेता है पर साथ नहीं छोड़ता, और बुरे लोगों को बहुत कुछ देता है पर साथ नहीं देता। एक बात पर ईमान रखिए, जो इंसान हमारे हक में बेहतर ना हो, अल्लाह उस इंसान को हमसे दूर कर देता है। अंधेरों की दुनिया को रोशनी में बदल देने वाला अमल दरूद पाक पढ़ना है। यही वो दवा है जो वीरान दिलों को आबाद करती है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो तुम्हें आजमा रहा है हर उस चीज से जो तुम्हारे दिल का सुकून है। अल्लाह की पकड़ से वही कौम बेखौफ होती है जो तबाह होने वाली होती है। झूठ बोलने के बाद एक अच्छे हाफिजे की जरूरत होती है। जिंदगी की सबसे बेहतरीन हिजरत गुनाहों से नेकी की तरफ पलट जाना। जानते हो बदनसीब शख्स कौन होता है? जिसे अपने रब से दुआ मांगने का वक्त ना मिले। कामयाबी सिर्फ मेहनत की दीवानी होती है। कामयाबी कभी भी किसी की शक्ल देखकर कदम नहीं चूमती है। रिश्ते तब मजबूत होते हैं जब आपके माली हालात मजबूत हो। आपकी आंखें अक्सर वही लोग खोलते हैं जिन पर आप आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। माँ के बाद अगर कोई सबसे ज्यादा दुआएं देने वाला है तो वो बहनें होती है। खुद एतमादी कामयाबी का सबसे बड़ा राज है। रंगीन ख्वाब देखने से कहीं बेहतर है कि इंसान जिंदगी की ब्लैक एंड व्हाइट हकीकतों का सामना करे। बेशक फितरत का तकाजा है कि इंसान जन्नत भी चाहता है और मरना भी नहीं चाहता है। देखने वाली नजर हो तो गुफ्तार अमल का और अमल किरदार का आईना है। एहसास बदल जाते हैं, यादें नहीं बदलती। वो रिश्ते कभी नहीं टूटते जिनमें दोनों तरफ निभाने की चाहत हो। वो जो शख्स तुम्हारी नजरों से तुम्हारी जरूरत नहीं समझ सकता, उससे कुछ मांग कर खुद को शर्मिंदा ना करो। बेमायनी अल्फाज की अदायगी से बामायनी खामोशी लाख दर्जे बेहतर है। माफ बार बार करो, मगर भरोसा सिर्फ एक ही बार करो। इखलाक से बात करना परेशानी से निजात है, क्योंकि इंसान पर सबसे ज्यादा मुसीबतें उसकी जुबान की वजह से आती है। मेरे रब तेरे फैसलों पर शिकवा नहीं, पर थोड़ा रहम फरमा, तेरा बंदा मुश्किलों में है। हिजाब उतारने के लिए हजारों दलाइल की जरूरत है, और उसे पहनने के लिए सिर्फ एक दलील काफी है कि ये हुक्म रब्बी है।
جب انسان اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جاتا ہے تو پھر فیصلے نہیں ہوتے، فاصلے ہو جاتے ہیں۔ برباد کرنے میں بھی اکثر انہی کا ہاتھ ہوتا ہے، گلے لگا کر جو کہتے ہیں ہمیشہ خوش رہو۔ زندگی نے بہت کچھ سکھایا، کتابوں نے بھی رہنمائی کی، لیکن انسانی رویوں نے جو سبق دیا، نہ تو وہ زندگی کے کسی ورق اور نہ ہی کتاب کے کسی صفحے پر تحریر تھا۔ چھوڑنے والے چھوڑ ہی جاتے ہیں، چاہے مقام کوئی بھی ہو، نبھانے والے نبھاتے ہیں، چاہے حالات جیسے بھی ہو۔ جب آپ کے ساتھ کوئی برا کرے یا آپ کے لیے برا سوچے تو اسے اپنے عمل میں مصروف رہنے دے۔ آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ آپ کے رب کو نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ آتی ہے۔ ہر تباہی کے لیے کسی کی بدعا ضروری نہیں ہوتی، کسی کا صبر بھی آپ کو تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ ہر انسان دوسرے انسان کے بنائے گئے ذہنی سانچے میں ڈھل ہی نہیں سکتا۔ طبیعتوں کا اختلاف فطری امر ہے، البتہ برداشت اور احترام انسانی اختیار ہے۔ عورت کی مہارت فقط یہ نہیں ہے کہ وہ اچھا کھانا پکائے، بلکہ اس کی اصل مہارت یہ ہے کہ ایک اچھا بچہ تربیت کرے۔ ایک اچھا انسان بنانا عورت کا افضل ہنر ہے۔ اپنے آنسوؤں کو اتنا مہنگا کر دو کہ کوئی انہیں خریدنے کی کوشش نہ کرے، اور اپنی مسکراہٹ کو اتنا بے مول کر دو کہ ہر کوئی اس کو پانے کی چاہت کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو اسے نرم مزاج بنا دیتے ہیں۔ کسی آدمی کے حسن اخلاق پر بھروسہ مت کرو جب تک غصے کے وقت اس کا تجربہ نہ کر لو۔ بعض باتیں اگر بول دی جائے تو رشتہ مر جاتا ہے، اور اگر دل میں رکھ لی جائے تو خود انسان ہی مر جاتا ہے۔ آپ کبھی بھی لوگوں کی سوچ کو اپنے بارے میں تبدیل نہیں کر سکتے، اس لیے لوگوں کی پرواہ کیے بغیر اپنی زندگی اس طریقے سے بسر کیجیے جو آپ کو خوشی دے۔ انسان کی اوقات نہیں کہ وہ اللہ کا قرب حاصل کرے۔ اللہ جسے پسند کر لیتا ہے اس کے عیبوں اور ناپاکیوں سمیت زبردستی اپنی جانب کھینچ لیتا ہے۔ دل چھوٹا مت کرے، وہ رب دیکھ رہا ہے، وہ رب سن رہا ہے، وہ تمہاری خاموشی میں چھپے درد تک کو محسوس کر رہا ہے۔ یقین بس رکھو اس پر جو وہ جواب دے گا اور ضرور دے گا۔ کسی کا دل توڑ کر معافی مانگ لینا بہت آسان ہے، لیکن اپنا دل ٹوٹنے پر کسی کو معاف کر دینا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ دنیا کی سب سے سستی چیز مشورہ ہے، ایک سے مانگو تو 1000 دے دیتے ہیں۔ دنیا کی سب سے مہنگی چیز مدد ہے، ہزاروں سے مانگو تو کوئی ایک دیتا ہے۔ میں نے کہا کسی کو شدت سے چاہو تو کیا وہ مل جاتا ہے؟ تو جواب آیا، اور یہ کہ انسان کے لیے وہی ہوگا جس کی اس نے کوشش کی ہو۔ کچھ ایسے بن جاؤ کہ تمہیں دیکھنے والے تمہاری تربیت کرنے والوں کے حق میں دعا کرے۔ جس نے رب کے لیے جھکنا سیکھ لیا وہی علم والا ہے، کیونکہ علم کی پہچان عاجزی ہے اور جاہل کی پہچان تکبر ہے۔ مجھے کن فیکون کے نام سے عشق ہے،
सारी बातें ही उसी नुक्ते पे आके रुक जाती है कि अल्लाह जब कहता है कि हो जा तो बस हो जाता है। बेशक कैसे भी हालात हो, दुआ मांगते रहिए, खैर मांगते रहिए। मौजज़े होने में कोई देर नहीं लगती है। अच्छे वक्त की एक खामी है कि जल्द खत्म हो जाता है। बुरे वक्त की एक खूबी है कि हमेशा नहीं रहता। दरिया तलाश कर न समंदर तलाश कर, राहत जा मिले तुझे वो घर तलाश कर। लोगों के पीछे चलने से कुछ फायदा नहीं है, जो राहे हक दिखाए वो रहबर तलाश कर। जिंदगी में इंसान को एक आदत जरूर सीख लेनी चाहिए। जो चीज हाथ से निकल जाए उसे भूल जाने की आदत। ये आदत बहुत सी तकलीफों से बचा देती है। अगर किसी इंसान की खूबी पहचानो तो उसे बयान करो। अगर किसी इंसान की खामी मिल जाए तो अब तुम्हारी खूबी का इम्तिहान है। अगर रास्ता खूबसूरत है तो मालूम करो कि किस मंजिल को जाता है, लेकिन अगर मंजिल खूबसूरत है तो रास्ता की परवाह न करो। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आप तक पहुंचे, आप और हम अच्छे दोस्त बन सके। अच्छे इंसानों के दिल अल्लाह ने बड़े अच्छे बनाए हैं। शायद किसी खास चीज से वो टूट तो जाते हैं मगर कभी बेईमान नहीं होते और ना ही बददियानती करते हैं। नियत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुम्हें तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुम्हें तुम्हारी नियत से जानता है। बेशक औलाद मर्द के नसीब से और दौलत औरत के नसीब से मिलती है, लेकिन अजीब बात है कि जब दौलत कम हो तो औरत आंख फेर लेती है, और जब बे औलाद औरत का शोहर दूसरी शादी का ख्वाब देखने लगता है। अल्लाह हर किसी को नेक औलाद से नवाजे। आमीन जरूर लिखिएगा कमेंट में। मुसीबत में घिरे बंदे को सबसे पहले मदद की जरूरत होती है। नसीहत का फरीजा बाद में भी अदा किया जाता है। इंसान की सोच वक्त वक्त पर बदलती रहती है। चाय में अगर मक्खी गिर जाए तो चाय फेंक देते हैं, और अगर देसी घी में मक्खी गिर जाए तो मक्खी को फेंक देते हैं। हम समझदार उस वक्त नहीं बनते जब तक कोई हमें बेवकूफ नहीं बना देता। मसलिहत का मियार यह है कि आपके पास कहने को बहुत कुछ हो, लेकिन आप ना समझो के सामने खामोशी को तरजीह देते। हज़रत अली से किसी ने पूछा, अगर कोई अपना हमें भूल जाए तो क्या किया जाए? शेर खुदा ने फरमाया, कोई अपना हो तो वो कभी नहीं भूलता, और जो भूल जाए वो अपना ही नहीं होता है। किसी पे एतमाद करो, लेकिन एहतियात के साथ करो, क्योंकि कभी भी आपके अपने दांत ही अपनी जुबान काट देते हैं। हमेशा अच्छा गुमान रखिए, क्योंकि गुमान दिल दिमाग पर छा जाता है और फिर वही सोचे तख्लीक होती है जिस तरह का गुमान किया जाता है। अपनी जात से प्यार करने वाला आदमी कभी दूसरों से प्यार नहीं कर सकता। प्यार करेगा भी तो अपनी जरूरत के लिए, मतलब पूरा होते ही छोड़ जाएगा, चाहे दूसरा कितना वफादार ही क्यों ना हो।
मुश्किल वक्त में आगे पीछे किसी की राह मत देखिए, कोई नहीं आने वाला। अल्लाह से रुजू करिए, क्योंकि जहाँ इंसान का हौसला खत्म होता है वहाँ से रहमते खुदावंदी शुरू होती है। बेटे को इतना पढ़ाओ कि जहेज मांगने की जरूरत ना पड़े, और बेटी को इतना पढ़ाओ कि जहेज देने की जरूरत ना पड़े। अल्लाह हमारी औलाद को कामयाब करे, आमीन। वक्त हमें कभी भी इजाजत नहीं देता कि हम वापिस अपने माजी में जाकर उन चीजों को ठीक कर दे जो हमने माजी में गलत की थी, लेकिन वक्त हमें ये मोहलत जरूर देता है कि हम अपना हर आने वाला दिन अपने गुजरे हुए दिन से बेहतर गुजार सके। बेशक इंशाअल्लाह। 4 चीजों से नूर पैदा होता है: खाली पेट रहने से, गुनाहों पर निदामत करके रोने से, अच्छे लोगों की सोहबत से, उम्मीदों को मुख्तसर करने से चेहरे पर नूर पैदा होता है। शिकवे शिकायतें कम और अल्लाह का शुक्र ज्यादा करो, जिंदगी आपकी और मेरी इंशाअल्लाह आसान हो जाएंगी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। 3 नेकियां जिनको करने से कयामत के दिन अर्श का साया नसीब होगा। नंबर 1, टूटे हुए रिश्तों को जोड़ना। नंबर 2, दिल ना चाहते हुए भी माफ कर देना। नंबर 3, किसी के गुनाह का पर्दा करना, किसी के ऐब का पर्दा करना, किसी के ऐब को झाँक कर रखना। ज्यादती करने वालों की बर्बादी के लिए आपके आंसू और सब्र ही काफी है। अगर आप तहम्मुल, मुस्कुराहट और ठंडे दिमाग से रिस्पॉन्स देंगे तो सामने वाला शख्स का लहजा जरूर बेहतर हो जाएगा। एक दिन हम एक दूसरे को ये सोचकर खो देंगे कि जब वो याद नहीं करता तो मैं उसे क्यों याद करूं। कुछ लोगों के लिए मसरूफ जिंदगी से वक्त निकालना पड़ता है, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें दिल से निकालने के लिए जिंदगी को मसरूफ करना पड़ता है। फजर की नमाज खुद पर लाजिम कर लो, क्योंकि ये शैतान के खिलाफ दिन में तुम्हारी पहली फतह है। गुस्सा ऐसी चीज है जो आंखों को बंद कर देता है और मुंह को खोल देता है। शुक्र है कि नीयत का असर चेहरे पर जाहिर नहीं होता, वरना हर फर्द को बार बार चेहरा छुपाने के लिए नकाब की जरूरत पड़ती। मेरा एक और चैनल है, आप उसे भी सपोर्ट कीजिए। वही लोग अनमोल होते हैं जो परेशानी में दिलासा देते हैं, अक्ल की बात करते हैं, हमेशा तन्हाई में इस्लाह करते हैं, कोई लालच नहीं रखते। ऐसे लोग कीमत से नहीं किस्मत से मिलते हैं। अपने रहनुमा हमेशा बहादुरों को बनाओ, इसलिए कि बहादुरों की निशानी रहनुमाई से आपको कोई खतरा नहीं होता। माँ सबकी जगह ले सकती है, लेकिन माँ की जगह कोई नहीं ले सकता है। अच्छे रिश्ते और जिंदगी के हमसफर जब भी नाराज हो तो उन्हें मना लेना चाहिए, क्योंकि जब भी तस्बीह टूटती है तो उसके दाने चुन लिए जाते हैं। या अल्लाह, मेरी हर सुबह का आगाज मेरी मेहनत हो, तेरी रहमत हो, मेरी हरकत हो, तेरी बरकत हो, मेरा सफर हो, तेरी हिफाजत हो, और हर शाम का इख्तिताम मेरी तौबा हो, तेरी कबूलियत पर हो। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। आमीन आप सब कहिए और कमेंट में कहिए। फज्र के वक्त कोई तकिए पर सर रख कर सोता है तो कोई मुसल्ले पर सर रख कर रोता है। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं, रोने वाले खूबसूरत तकदीर पाते हैं।
दौलत एक ऐसी तितली है जिसे पकड़ते पकड़ते आदमी अपनों से दूर निकल जाता है। अक्सर औरतें अपनी बेटी को अपने दामाद के साथ हंसता मुस्कुराता देखकर खुशी से फूले नहीं समाती, और यही मंजर बेटे और बहू का हो तो मूड खराब कर देती हैं। खुदारा ऐसा मत कीजिए, किसी की बेटी के लिए भी वैसा ही सोचिए जैसा आप अपनी बेटी के लिए सोचती हो। रब नाराज हो जाए तो रोटी नहीं छीनता, हमसे सजदे की तौफीक छीन लेता है। या अल्लाह हम सब से राजी हो जाए और हमें 5 वक्त की नमाज पढ़ने की हिदायत दे। मुनाफिक की 3 निशानियां हैं, बात करे तो झूठ बोले, वादा खिलाफी करे, अमानत में खयानत करे। कर्ज का 1 रुपया वापिस लौटाना 1000 रुपया सदका करने से ज्यादा बेहतर है। ए अल्लाह, जो भी कर्जदार है उनको कर्ज की अदायगी की हिदायत अता फरमा। आकिल अपने काम पर और जाहिल अपनी उम्मीदों पर भरोसा करता है। आकिल कमाल करता है और जाहिल माल चाहता है, माल जमा करता है। तालीम की कमी को तरबियत अच्छी तरह ढांप लेती है, लेकिन तरबियत के शगाफ की कमी को तालीम कभी पूरा नहीं कर सकती। हमेशा यही सोच रखो कि मुझे मेरे अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है। अगर मुझे मेरे अमाल के मुताबिक मिलता तो मेरे पास कुछ भी ना होता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गीबत तबीयत में नरमी और सखावत इंसान को दुश्मनों के दिलों में भी महबूब बना देती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन निहायत नरमखू होता है, हत्ता के लोग उसे बेवकूफ समझते हैं। वक्त सबको मिलता है जिंदगी बदलने के लिए, लेकिन जिंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। वो अल्लाह जो रात को दिन बनाने पर कादिर है, वो तेरी तकलीफ को भी आसानी में बदल सकता है। तो तू मांग कर तो देख, अल्लाह कैसे नहीं नवाजेगा। मेरा अल्लाह और आपका अल्लाह बहुत बड़ा है। हमेशा खुश रहा करे, क्योंकि ये बेहतरीन इंतकाम है उन लोगों से जो आपको उदास देखना चाहते हैं। किसी को इतनी इज्जत न दो कि आपकी बेइज्जती करना वो अपना हक ही समझ ले। बर्दाश्त से ज्यादा, और जब आपको लगे कि अल्लाह की मदद, अल्लाह का जवाब नहीं आ रहा है, तो अपने सब्र को मजबूती से थाम लेना, क्योंकि आजमाइश जहां बर्दाश्त से ज्यादा हो जाती है, वहीं से कोई ना कोई मौजिज़ा हो जाता है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कभी कोई चीज मांगी गई, आपने कभी न की, और अगर आपके पास कोई चीज नहीं होती थी तो वादा कर लेते थे। न किसी से डरने की जरूरत है, न किसी के आगे झुकने की जरूरत है, क्योंकि इज्जत और जिल्लत सिर्फ अल्लाह के साथ हाथ में है। इसलिए डरना भी अल्लाह से है और झुकना भी अल्लाह के आगे है। छोटी छोटी चीजों की वजह से परेशान होकर खुद को बड़ी बड़ी बीमारियों में मुब्तला ना करो। इस जिंदगी को खूब जियो और बड़ी दिलेरी से हालात का सामना करती हुई तुम्हें बेहया औरतें एक जिस्म की नुमाइश को बहादुरी कहती है, जबकि ईमान वाली औरत बहादुरी की
ایمان والی عورت کی بہادری یہ ہے کہ وہ ہواؤں کا رخ موڑ دیتی ہے۔ سیاست دین کا اہم حصہ ہے۔ ہر فرد کو سیاست کی سمجھ ہونی چاہیے تاکہ وہ سیاسی طاقت کے ذریعے مظلوم کی حمایت، حق کے پرچم کو بلند اور باطل قوتوں کو سرنگو کر سکے۔ اپنی بالغ بیٹیوں کو اپنے بھانجے بھتیجوں سے اتنا ہی دور رکھیے جتنا محلے کے لڑکوں سے دور رکھتے ہیں۔ بہت نازک وقت چل رہا ہے، معذرت کے ساتھ اگر برا لگا ہو۔ 3 دن سے پہلے قرآن ختم کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 دن سے کم مدت میں قرآن ختم کرتا ہے تو وہ قرآن فہمی سے محروم رہتا ہے۔ کائنات کی سب سے طاقتور ترین ہستی اللہ تمہارے ساتھ ہے، بس یہ احساس پیدا کرو، ہر خوف ہر غم سے نجات مل جائے گی انشاءاللہ۔ جب توبہ بار بار ٹوٹ جائے تو توبہ ٹوٹنے کی وجہ دیکھنی چاہیے، ماحول تبدیل کرنا چاہیے اور ایک بار پھر نئے عزم کے ساتھ توبہ کر کے یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ کی رحمت اللہ کے غضب پر غالب ہے، مگر توبہ کی امید پر گناہ نہیں کرنا چاہیے۔ اگر انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہو تو تمہارا جو بھی حق حلال کا کام ہے اسے ایمانداری سے کرو، انسانیت کی خدمت خود بخود ہو جائیں گی۔ اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ضرور کر دے اور دوسروں تک ضرور شیئر کرے، کیونکہ نیکیوں کا سلسلہ جاری رہے، میرا بھی اور آپ کا بھی۔ اسلام دراصل اپنے آپ کو خدا کی راہ میں انویسٹ کرنے کا نام ہے، جس کا بدلہ جنت ہے، اور یہ بہترین انویسٹمنٹ ہے جس کے بدلے میں بے شمار اور لازوال نعمتیں ملنے والی ہے۔ بے شک دکھ سکھ زندگی کا حصہ ہے، آپ کتنے بھی دولت مند شہرت یافتہ بن جائے پھر بھی آپ کی زندگی میں مسائل رہیں گے۔ نجات صرف اسلام میں ہے جس سے آپ کو جنت ملیں گی جہاں ہر خوشی ہوں گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، پریشان مت ہوا کرو، ٹھوکر انہیں لگتی ہے جنہیں اللہ تھامنا چاہتا ہے۔ حلال و حرام، عجیب بات ہے کہ کتا اور سور حرام اور حرام مال سے خریدا مٹن اور چکن حلال۔ بے شک نیکیاں کمانے کی بھی فکر کرو، یہ بھی تمہاری ہی دولت ہے۔ ذرا غور کر کے دیکھو کہ تم نے آخرت کے لیے کتنی دولت جمع کی ہے۔ سیاست دین کا اہم حصہ ہے، ہر فرد کو سیاست کی سمجھ ہونی چاہیے تاکہ وہ سیاسی طاقت کے ذریعے مظلوم کی حمایت، حق کے پرچم کو بلند اور باطل قوتوں کو سرنگو کر سکے۔ اگر دعائیں بے فائدہ ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی امت کو دعائیں نہ سکھاتے، اس لیے صبح و شام کی دعاؤں کا بھی اہتمام کرو اور ہر مشکل میں، پریشانی میں اللہ سے مانگو، اللہ ضرور دیتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، قرآن پاک بار بار کہتا ہے، نا امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، غمگین نہ ہو، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے، بے شک اللہ میرا ہر چیز پر قادر ہے۔ ہمیشہ غلط کرنے سے مصیبت نہیں آتی، بلکہ غلط لوگوں کے ساتھ اچھا کرنے سے بھی مصیبت آتی ہے۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے عادی نہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے۔ سب سے پہلے اپنا سکون و اطمینان کھوئیں گے۔ کہیں تمہارا اکاؤنٹ آخرت کے اعمال سے خالی تو نہیں ہے؟ کیا تمہارے اکاؤنٹ میں سجدے ہیں، ایمان ہے، صدقہ ہے، اخلاص ہے، تبلیغ ہے، انسانیت کا احساس اور اخلاق ہے، روزے ہیں؟ سوچیے گا ضرور،
آپ آخرت کے لحاظ سے کس پوزیشن پر ہے؟ انشاءاللہ جو لوگ تم سے کم حیثیت کے ہیں انہی کو زیادہ دیکھا کرو، کیونکہ یہ تمہارے لیے شکر کا ایک راستہ ہے۔ سچائی کی سب سے سچی نشانی سادگی اور وضاحت ہے۔ جھوٹ ہمیشہ پیچیدہ ہوتا ہے۔ سازشیں، غیبتیں، پیٹھ پیچھے وار، لوگ بھول بیٹھے ہیں کہ یہ سارا تماشا خدا تعالیٰ بھی دیکھ رہا ہے۔ ایمان کی مٹھاس، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص ایمان کی مٹھاس تب تک محسوس نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ دوسرے شخص سے صرف اللہ کے لیے محبت نہ کر لے۔ پریشانی آزمائش ہے یا سزا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، یہ کیسے پتا چلے گا کہ جو پریشانی یا مصیبت ہم پر آئی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، آزمائش ہے، یا ہم پر اللہ کی طرف سے سزا ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، جو مصیبت تجھے اللہ کی طرف لے جائے وہ آزمائش ہے، جو مصیبت تجھے اللہ سے دور کر دے وہ سزا ہے۔ جب ہم چپ رہ کر سب برداشت کر لیتے ہیں تب دنیا کو ہم بہت اچھے لگتے ہیں، اور کبھی ایک بار بھی حقیقت بیان کر دی جائے تو سب کو برے لگنے لگتے ہیں۔ رات کے اندھیروں کو دن کے اجالے میں تبدیل کرنے والے اے میرے اللہ، ہمارے دل کے اندھیروں کو بھی اپنے فضل سے اجالوں میں بدل دے، آمین۔ وضو کب ٹوٹتا ہے؟ انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ ایک شخص ہے جسے یہ خیال ہوتا ہے کہ نماز میں کوئی چیز یعنی ہوا نکلتی معلوم ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز سے نہ پھرے یا نہ مڑے جب تک آواز نہ سنے یا بو نہ آئے، نماز نہ توڑے۔ کتنی آسانی ہے ہمارے اسلام اور دین میں۔ جس شخص نے 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا، اللہ پاک اس کی مغفرت فرما دے گا، اور جس کے لیے پڑھا گیا اس کی بھی۔ اللہ کے فیصلے۔ میری زندگی میں سب سے بڑی تبدیلی تب آئی تھی جب میں نے خود کو سمجھا لیا کہ جو چیز ہماری نہیں ہے وہ ہمارے ہونٹوں کے بیچ میں سے بھی چھین لی جائیں گی، اور جو ہماری ہے وہ دو پہاڑوں کے درمیان سے نکل کر بھی ہماری جھولی میں رکھ دی جائیں گی۔ اور بس میں اطمینان ہو گیا کہ بے شک اللہ کے فیصلے ہماری خواہشات سے بہتر ہے۔ جن کے دل میں مکافات عمل کا خوف ہو وہ لوگ برے کرنے سے پہلے کئی بار سوچتے ہیں۔ جھوٹ بولنے کے بعد ایک سچے حافظے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔ میں اپنا ویڈیو آپ ختم کرتی ہوں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے میرے ویڈیو کو دیکھا ہے۔ معاف کرنا میں نے آپ کا وقت لیا ہے۔ آپ کو ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ نیکیوں کا سلسلہ جاری رہے، میرا بھی اور آپ کا بھی، کیونکہ ہم دن میں سے 24 گھنٹے میں گناہ بہت کرتے ہیں لیکن نیکیاں بہت کم کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں نیکوکار میں شامل فرمائے، ہمیں نیک بنائے۔ ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہم دوسرے ویڈیو تو بہت لائک سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، لیکن ہم اللہ کے دین کے باتوں کو دوسروں تک نہیں پھیلاتے۔ ہم بولتے ہیں جانے دے کیا ہوا، لیکن اپنا خیال رکھیے، اپنی اولاد کا خیال رکھیے، اپنے ماں باپ کا خیال رکھیے۔ میری وجہ سے کچھ تکلیف ہوئی ہوں گی تو معاف کرنا۔ اللہ حافظ۔